hello, namaste, sat shri akal, assalamu alaikum guys, this is Neha. Welcome all of you in the new reaction video. Hope so you all are doing absolutely great and fine. So comment down कि आप सब कैसे हो. And मैं आ गई हूँ नई रिएक्शन वीडियो लेके रोज़ की तरह. So आज की जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल बहुत प्यारा है कि जो दर्द अपनों ने दिए बाय मौलाना तारिक जमील जी. सो उनकी मैंने एक वीडियो बनाई थी, रिएक्शन करा था कि व्हेन माय डैड किक्ड मी आउट. सो वो वीडियो बहुत अच्छी थी उनकी एंड उन्होंने अपने जो ही रियल लाइफ का जो बताया था उसके बारे में. सो ये भी आई थिंक उसी के ऊपर होने वाला है कि जो दर्द अपनों ने दिए, सो अपनों के दिए दर्द जो है वो नहीं झेले जाते हैं, क्योंकि अगर कोई दूसरा हमें दर्द दे तो वो चलो हम किसी न किसी तरह से सह लेते हैं, लेकिन अगर कोई अपना हमें दर्द देता है तो वो सहना बहुत मुश्किल होता है. तो चलो सुनते हैं, बाकी कर दो आप लोग सब्सक्राइब वगैरह, इंस्टाग्राम पे जाके भी फॉलो करो. सो लेट्स देखते हैं कि क्या है इसमें ऐसा. ये सारा मजमून मैं उसकी सोहबत से समझा हूँ, किताबों से नहीं समझा. मुझे किताबें ज़बानी याद थी, मैं किताबों का हाफिज था, लेकिन अल्लाह की कसम मैं मजमून किताबों से नहीं समझा. ये मैं उस बंदे की सोहबत से समझा कि अखलाक सीखने पड़ते हैं. अखलाक सीखने की चीज़ है, ये पढ़ने से नहीं आते, ये पढ़ाने से नहीं आते. मुमकिन है बुखारी पढ़ाने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, बुखारी पढ़ने वाला बदअखलाकी के इंतहा पर हो, कि ये चीज पढ़ने से नहीं आती, सीखने से आती है. पढ़ा, किताबें ज़बानी याद की, चटाइयों के साथ सिल के बैठ के पढ़ा, नहीं समझ में आए, एक हस्ती को देखा, एक अखलाक वाले को देखा, उसके साथ चंद सुबह गुजरी, चंद शामें गुजरी जो मेरी जिंदगी का सबसे कीमती असासा है. तो फिर मुझे पता चला कि अखलाक किसे कहते हैं, और अखलाक भी सीखने की चीज है, और अखलाक ही इंसानियत का नाम है. बद अखलाकी है तो इंसानियत नाम की शय कोई नहीं. मेरे रब को ज्यादा तस्बीहात की जरूरत नहीं है, यूं मिंबर पे बैठ के लंबी तकरीरों की मेरे रब को ज्यादा जरूरत नहीं है. बिछ जाओ, पिट जाओ, मिट जाओ, लुट जाओ और अल्लाह के दरबार में ऊंचा मकाम पालो. लोगों की सहना सीख लो, लोगों के जख्म सहना सीख लो, लोगों की लगाए हुए निश्तर, लोगों के लगाए हुए जख्म छोड़ दो रिश्ते के लिए. बहुत सही, बहुत छोड़ सही. दो घाव बनने के लिए, छोड़ दो उन्हें गहरा होने के लिए. ये जितने गहरे होंगे उतना तुम अल्लाह को महबूब नजर आओगे. तू बचा बचा के ना रख इसे, तेरा आईना है वो आईना कि शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाह है आईना साज में. इसे टूटने दो, इसे टूटने दो. तोड़ने वालों को कह दो आ जाओ, इधर आ सितमगर, हुनर आजमाएं, तू तीर आजमा, हम जिगर आजमाएं. लोगों को बोलने दो, औरतों को बोलने दो, तुम सुनती जाओ और सहती जाओ और पीती जाओ और उफ न करो और आह न करो. तुम वक्त की राबिया बसरी होगी, तुम वक्त के जुनैद बगदादी होगे. बड़े बड़े मुजाहिदों वाले और बड़े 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 इबादत वाले, बड़े बड़े इबादत के कुतुब मीनार, अल्लाह की कसम तुम्हारी गर्द नहीं छू सकते, तुम्हारी गर्द को नहीं पा सकते. तुम्हें पहुंचना तो कहां है, तुम्हारी गर्द को भी नहीं पहुंच सकते हैं. अगर तुम अपने अखलाक काबू कर लो, अपनी जबान पे काबू कर लो, लोगों की दिल आजारी पे चुप रहना सीख लो, लोगों की तकलीफ पर चुप रहना सीख लो, और लोगों की बदतमीजी पर चुप रहना सीख लो, और बुरे से अच्छा बनना सीख लो, बुरे के सामने मुस्कुराना सीख लो, ताने सुनकर भी मुस्कुराना सीख लो. तो तुम्हें ज्यादा नफलों की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुम्हें लंबी लंबी तहज्जुद की जरूरत नहीं पड़ेगी. तुम वहां पहुंचोगे, तुम वहां पहुंचोगे जहां कोई ना पहुंच सकेगा. तुम उधर जाओगे जहां कोई ना जा सकेगा. तुम्हारे मकामात को कोई पा ना सकेगा आखिरत में, न दुनिया में ना आखिरत में. अपने अखलाक बनाओ, अपनी आखिरत को बनाना है तो इस नफ्स को पाकीज़ा करो. ये नफ्स पाक होता है दो बातों से, एक इबादत से, एक अच्छे अखलाक से, और ये गलीज होता है, नापाक होता है इबादत को छोड़ने से और बद अखलाकी का शिकार होने से. बद अखलाकी सबसे बड़ी गलाजत और कबीरा गुनाह सबसे बड़ी गलाजत है, और इबादत
سب سے بڑی خوراک ہے، سب سے بڑی پاکیزگی ہے، اچھے اخلاق سب سے بڑی خوراک ہے، سب سے بڑی پاکیزگی ہے، گناہوں کا چھوڑ دینا سب سے بڑی طہارت ہے۔ یہ کرو گے اللہ تمہیں چمکائے گا، تمہاری دنیا بھی بنائے گا، تمہاری آخرت بھی بنائے گا۔ یہ اخلاق سیکھنے پڑتے ہیں، عبادات کو سیکھنا پڑتا ہے۔ اللہ کے راستے میں جاؤ، اللہ کے راستے میں پھرو، اور اپنے اخلاق بھی بناؤ، اپنا ایمان بھی بناؤ، اپنے کردار کو بھی بناؤ، اور مرتے دم تک یہ محنت کرتے رہو، کرتے رہو، کرتے رہو۔ کرتے کرتے موت آ گئی تو جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا، جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا۔ اور کوشش کرو 24 گھنٹے کی زندگی میں اس زبان پہ خیر کے سوا کچھ نہ نکلے۔ تم بے شک فرض نماز پڑھو، تسبیحات مسنونہ پڑھو، تو لمبے ذکر نہ کرو، لمبے قرآن نہ پڑھو، لمبے نفل نہ پڑھو، میری ایک مان لو، یہ زبان پہ قابو پالو، اس زبان کو بند کرنا سیکھ لو، اسے ہونٹوں تلے، اسے دانتوں تلے دبانا سیکھ لو، یہ ہونٹوں کے در بند کرنا سیکھ لو۔ یہ مدرسے کے طلبہ نظر آ رہے ہیں، ان کو شیطان کوئی دعوت دے گا شراب پیو، ان کو کوئی شیطان دعوت دے گا کہ جوا کھیلو، ان کو دعوت دے گا غیبت کرو، ان کو دعوت دے گا فلاں کی برائی کرو، ان کو دعوت دے گا اس کے عیب ڈھونڈو اور اس کو چسکے لے لے کر بیان کرو۔ یہ اس گناہ کی مار دیتا ہے، اس میں ایسی مار دیتا ہے کہ نمازیں صاف ہو جاتی ہیں، عبادات صاف ہو جاتی ہیں، علم صاف ہو جاتا ہے، تبلیغ صاف ہو جاتی ہے۔ ہمارے استاد مولانا زار شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہمیں فرمایا کرتے تھے، جب وہ کبھی غیبت کی نفرت بٹھاتے تو فرمایا کرتے تھے تم سب سے زیادہ کمائی کرنے والا طبقہ ہو طلبۃ العلم، لیکن ایک بول بول کر ساری کمائی پہ پانی پھیر دیتے ہو۔ تو میرے بھائیوں چاہے دین والے ہو، چاہے دنیا والے ہو، مدرسے والے ہو، کالج والے ہو، ایک عبادت کو بناؤ، ایک اپنے اخلاق کو بناؤ، تو اللہ تمہارے ساتھ ہے، دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ اگر اللہ کو ساتھ نہ لیا اور اس نفس کو پاکیزہ نہ کیا تو یہ جہان بھی برباد ہے، اگلا بھی برباد ہے۔ اسے پاک کرنے کی نیت آج سے نیت کرو کہ اسے انشاءاللہ پاک کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو نیت کرتے ہو تو توبہ کی بھی نیت کرتے ہو، تو کہو یا اللہ میری توبہ۔ واہ، اسے کہتے ہیں پرفیکٹ لیسن، ہے نا۔ میں اس بات سے پوری طرح سہمت ہوں مولانا طارق جمیل جی کی اس بات سے کہ آپ کو مطلب اگر کوئی آپ کو برا بولتا ہے، کوئی آپ کے ساتھ برا کرتا ہے تو آپ جو ہو اس کو بول کے جو ہے کچھ مت کرو، کیونکہ جتنا جو ہے آپ لوگ چپ رہو گے وہ ٹھیک ہوگا۔ کیونکہ اگر کوئی انسان برا ہے تو اس کو کچھ بھی سمجھانے کا، کچھ بھی بولنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس کے دماغ میں جو ہے وہی رہے گا۔ تو اس لیے اپنی جو ہے کہتے ہیں ایک تو انرجی مت ویسٹ کرو، اور اوپر سے اپنے منہ سے برا بولو بھی مت، کیونکہ آپ کو کیا ضرورت ہے برا بولنے کی۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی برا کرتا ہے تو اس کو آپ لوگ سہنے کی क्षमता رکھو۔ بالکل صحیح کہا نے کہ ہر ایک درد کو سہنے کی क्षमता رکھو، کیونکہ آپ کو اس دنیا میں بہت سارے درد ملیں گے، ملتے ہیں، مل رہے تھے پہلے سے، مل رہے ہیں، آگے ملیں گے بھی، لیکن آپ ان کو سہنے کی क्षमता رکھو کہ آپ کو جتنے مرضی درد ملتے ہیں آپ ان کو سہو۔ اوپر جا کے آپ کے ساتھ سب کچھ اچھا ہوگا، کیونکہ آپ کی جو ہے اصلی زندگی مرنے کے بعد شروع ہوتی ہے۔ تو اگر آپ سب کو سہو گے اس زندگی میں تو اوپر جا کے آپ کو سب آسان ہی آسان ہو جائے گا، آپ کے لیے سارے راستے کھل جائیں گے، کیونکہ آپ نے کبھی کسی کو برا نہیں بولا ہوگا۔ تو یہ کہ ہے پیشنس گائز، پیشنس سب سے بڑی چیز ہے، پیشنس ہونا چاہیے ہر کسی میں۔ سو یہ تھی ویڈیو مولانا طارق جمیل جی کی، اینڈ ہوپ سو کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، ریئیکشن آیا ہوگا تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اینڈ بنے رہیں میرے ساتھ ایسے ہی، ہمیشہ آپ کو ایسی ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ سو ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ ریئیکشن ویڈیو کے ساتھ، تب تک جو ہے آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں، گھر پہ رہیں اور سیف رہیں۔ بائے بائے ایوری ون۔